نفذت القوة الصاروخية والقوات البحرية وسلاح الجو المسير. नाजरीन, ट्रम्प की एक गलती या गुस्से में उठाया गया कोई भी कदम पूरी दुनिया को जंग की लपेट में ले सकता है. नई सफबंदी हो चुकी है. चीन, रूस, ईरान और यमन एक साइड पर खड़े हैं, जबकि अमेरिका, इसराइल और उसके हवारी दूसरी तरफ खड़े हैं. यमन ने 72 घंटों में बहीरे यमन में खड़े अमेरिकी तैयारा बरदार जहाज पर चौथा हमला किया. इतलात हैं कि हूसियों के इस हमले में अमेरिकी तैयारा बरदार जहाज नकारा हो चुका है. हूसियों की जानिब से तबाही फेरने के बाद अमेरिकी सदर गुस्से में आग बगोला हो चुके हैं. उनका पारा आसमान को छू रहा है और अब ट्रम्प ने हूसियों की पुष्पनाही का इल्जाम लगाकर ईरान पर हमले के लिए कमर कस ली है. अगले चंद घंटे इंतहाई अहम हैं. इतलात हैं कि अमेरिका ने अपना एक और जहाज ईरानी हदूद के करीब पहुंचा दिया है और जैसे ही ट्रम्प गो हेड देंगे ईरान पर हमला हो जाएगा. दूसरी जानिब ईरान ने भी अपने दिफा की तैयारी मुकम्मल कर ली है. देखना होगा अमेरिका ईरान पर हमला करता है या नहीं. अगर ट्रम्प ने ये गलती की तो फिर न सिर्फ अमेरिका बल्कि यकीनी तौर पर दुनिया का नक्शा भी तब्दील हो जाएगा और फिर चीन का आलमी निज़ाम चलेगा. दोस्तों, एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि इसराइल में हज़ारों अफराद वज़ीर आज़म नेतन्याहू के खिलाफ सड़कों पर निकल आए. इसराइली अवाम भी अब नेतन्याहू की साजिश को समझ गए हैं कि ये खुद किसी भी सूरत अमन नहीं चाहता और अब की बार अवामी एहतजाज को देखकर लगता है कि नेतन्याहू का डब्बा गोल होने वाला है. मुजाहिरीन ने नारे लगाते हुए कहा, नेतन्याहू तुम्हारे हाथ खून से रंगे हुए हैं. तुम जानबूझकर कभी हमास के साथ जंग छेड़ते हो, कभी ईरान से पंगेबाजी शुरू कर देते हो. हमास की कैद में मौजूद यरगमालियों के अहले खाना इस मुजाहरे को लीड कर रहे थे. उन्होंने कहा, हमारे प्यारों की वापसी की राह में सबसे बड़ी रुकावट या कांटा खुद नेतन्याहू है, क्योंकि ये चाहता ही नहीं हम सुकून से ज़िंदगी गुजार सकें. दरअसल किस्सा ये है कि जब से इसराइल और हमास के दरमियान जंग बंदी हुई और यरगमालियों की वतन वापसी का सिलसिला शुरू हुआ, उस वक्त से ही इसराइली अपोजिशन ने वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू का जीना हराम कर रखा था. इन पर कड़ी तनकीद की जा रही थी और अब इसराइल की जानिब से गजा पर की जाने वाली बमबारी और ताबड़तोड़ हमलों को भी सियोनी रियासत का हरबा करार दिया जा रहा है, ताकि हमास को पीछे हटने और शराइत में नरमी करने पर मजबूर किया जा सके. लेकिन हमास ने पहले भी झुकने से इनकार कर दिया था और अपनी शराइत पर ही जंग बंदी करने और इसराइली यरगमालियों को रिहा करने पर आमादा हुई थी. और अब एक बार फिर हमास ने साफ लफ्ज़ों में सियोनी इंतज़ामिया पर वाज़े कर दिया है कि वो हरगिज़ पीछे नहीं हटेंगे. जिन शराइत पर पहले सीज़ फायर हुई थी वो अगर इसराइल को मंजूर हैं तो मामला आगे बढ़ सकता है. नाज़रीन, नेतन्याहू के हुक्म पर इसराइली फ़ौज ने गजा के बाद मगरबी किनारे को भी अपनी जारियत का निशाना बनाना शुरू कर दिया है. सियोनी फ़ौज ने मुसलसल 2 रोज़ तक पहले गजा पर बम बरसाए और अब मगरबी किनारे पर चढ़ दौड़ी है. इसराइली फ़ौज ने शुमाली मगरबी किनारे के शहर जुनैन और पनागज़ीन कैंप में दर्जनों घरों को न सिर्फ बिल्डोज़र से मस्मार कर दिया बल्कि कई मकानात को आग भी लगा दी. इसराइली फ़ौज ने मगरबी किनारे के कई घरों से उनके मकीनों को निकालने के बाद उन्हें फ़ौजी बैरक्स में तब्दील कर दिया है. फ़लस्तीनी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक जुनैन कैंप में न सिर्फ इसराइली फोर्सेस ने अंधाधुंध गोलियां बरसाईं बल्कि अंदर से मुसलसल धमाकों की आवाज़ें भी आती रहीं. सियोनी फोर्सेस ने जुनैन कैंप के अंदर मकानों को गिराने के बाद सड़कों को भी उखाड़ना शुरू कर दिया ताकि वहां से फ़लस्तीनियों को बेदखल किया जा सके. जुनैन म्यूनसिपैलिटी ने तस्दीक की कि इसराइली फ़ौज ने जुनैन कैंप की 100% गलियों और जुनैन शहर की तकरीबन 80% सड़कों को मिस्मार कर दिया है. नाज़रीन, गजा में जंग दोबारा शुरू करने और कैदियों के अंजाम को नज़रअंदाज करने की वजह से इसराइली अवामी हलकों में वज़ीर आज़म नेतन्याहू के खिलाफ अवाम सड़कों पर निकल आए हैं. मकबूजा बैतुल मुक़द्दस में हज़ारों इसराइलियों ने वज़ीर आज़म नेतन्याहू के खिलाफ मुजाहरा किया. मुजाहिरीन ने इन पर गैर जमहूरी तर्ज अमल और गजा में जंग जारी रखने का इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि नेतन्याहू अपने सियासी मकासद के हसूल के लिए गजा में कैद उनके प्यारों को नज़रअंदाज कर रहे हैं. पार्लियामेंट की इमारत के करीब होने वाले मुजाहरे में गजा में कैद इसराइलियों के अहले खाना समेत हज़ारों शहरियों ने शिरकत की. ये एहतजाज हिज़्ब इख्तिलाफ के ग्रुपों की कॉल पर उस वक्त सामने आया जब नेतन्याहू ने इंटरनल सिक्योरिटी सर्विस शीन बेत के सरबराह रूनन बार को बरतरफ करने का ऐलान किया था. सुर्ख दस्ताने पहने मुजाहिरीन ने वज़ीर आज़म नेतन्याहू के खिलाफ शदीद नारेबाजी की. मुजाहिरीन ने कहा, आपके हाथ खून से रंगे हुए हैं और आप ही मुजरिम और कसूरवार हैं. हमास की कैद में मौजूद यरगमालियों के अहले खाना ने इसराइली फोर्सेस की गजा में दोबारा बमबारी
اپنے پیاروں کو جان بوجھ کر موت کے منہ میں دھکیلنے کے مترادف قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا نیتن یاہو اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے ہر صورت جنگ جاری رکھنا چاہتا ہے۔ دوستو، اس وقت سب سے اہم سوال یہ ہے کہ آخر اسرائیل نے اچانک بغیر کسی وجہ کے دوبارہ جنگ کیوں شروع کی؟ اس کا سیدھا سا جواب ہے کہ جنگ کی طرف واپسی بنیادی طور پر صہیونی حکومت کا ایک مذاکراتی حربہ ہو سکتا ہے تاکہ حماس کو اپنے مطالبات میں نرمی پر مجبور کیا جا سکے۔ 2 روز پہلے نیتن یاہو نے اسرائیلی سیاسی قائدین سے ملاقات کی، جس میں انہوں نے بتایا کہ وہ دوبارہ غزہ پر حملے شروع کر رہے ہیں۔ ان حملوں کا مقصد حماس کے نیٹ ورک کو تباہ کرنا اور حماس کی لیڈرشپ کو مارنا ہے۔ دراصل نیتن یاہو کے اس اقدام کا مقصد یہ ہے کہ انہیں لگتا ہے کہ اگر حماس کے 2-4 قائدین یا کمانڈرز کو شہید کر دیا تو وہ گھٹنے ٹیک دیں گے اور اسرائیل کی شرائط پر جنگ بندی پر آمادہ ہو جائیں گے۔ اسرائیل نے اگلے مرحلے میں دوبارہ سے زمینی فوج غزہ میں بھیجنے کا بھی پلان بنا رکھا ہے، لیکن یہ نیتن یاہو اینڈ کمپنی کی بھول ہے کہ اس طرح سے وہ حماس کو پیچھے ہٹنے یا سر جھکانے پر مجبور کر سکتے ہیں۔ اس وقت جب اسرائیل بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ اب مذاکرات صرف گولیوں کے سائے میں ہی ہوں گے، حماس نے ایک بار پھر یہ موقف دہرایا کہ وہ غزہ کی پٹی پر اسرائیل کے شدید حملوں کے باوجود مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ حماس کے سیاسی دفتر کے میڈیا ایڈوائزر طاہر نونو نے اپنے بیان میں کہا، حماس نے مذاکرات کا دروازہ بند نہیں کیا اور تمام فریقوں کی جانب سے دستخط شدہ معاہدے کی روشنی میں کسی نئے معاہدے کی ضرورت نہیں۔ نونو نے مزید کہا کہ حماس ثالثی کرنے والے ملکوں اور عالمی برادری سے مطالبہ کرتی ہے کہ اسرائیل کو جارحیت روکنے، فائر بندی معاہدے پر عمل درآمد کرنے اور معاہدے کے دوسرا مرحلہ شروع کرنے کا پابند بنایا جائے، لیکن غزہ میں جنگ بندی ایک بار پھر اسرائیلی وزیر اعظم کی ہٹ درمی اور ڈٹائی کی نظر ہو گئی، کیونکہ نیتن یاہو کو اپوزیشن کی جانب سے مسلسل تانے دیے جا رہے تھے کہ ان شرائط پر تو حماس پہلے دن سے مذاکرات پر راضی تھی، تو 1.5 سال تک ہم نے جو جنگ لڑی اس سے اسرائیل نے کیا حاصل کیا؟ نیتن یاہو کے پاس چونکہ اس سوال کا جواب نہیں، تو انہوں نے اس سوال کو حل کرنے کے لیے نئی جنگ چھیڑ دی۔ دیکھنا ہے کہ اب کی بار نیتن یاہو کوئی کامیابی حاصل کر پاتے ہیں یا پھر ناکامی ان کا مقدر بنے گی۔ کھوجی ٹی وی کے دوستو، یمن نے ایک بار پھر بحیرہ احمر میں امریکی طیارہ بردار جہاز کو نشانہ بنایا۔ یمنی فوج کے ترجمان میجر جنرل یحییٰ سری نے بتایا کہ ان کی فورسز نے امریکی طیارہ بردار بحری بیڑے ہیری ایس ٹرومین کو چوتھی بار نشانہ بنایا۔ پچھلے 3 دنوں میں یہ چوتھی بار ہے کہ امریکی طیارہ بردار بحری بیڑے اور دیگر جنگی جہازوں کو انصار اللہ کے حملوں کا سامنا کرنا پڑا۔ انصار اللہ نے کروز میزائل اور ڈرونز کے ذریعے امریکی بحری بیڑے پر حملہ کیا اور اطلاعات ہیں کہ اس بار حملے میں امریکی طیارہ بردار جہاز مکمل طور پر تباہ تو نہیں، البتہ ناکارہ ضرور ہو گیا۔ یہی وجہ ہے کہ امریکی صدر اس وقت غصے سے تل ملا رہے ہیں اور انہیں لگتا ہے کہ یمنی حوثی ایرانی میزائل اور ڈرون سے امریکی اہداف کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ ٹرمپ نے ایران کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے اور امریکی لڑاکا طیارے اور بحری جہاز ایرانی حدود کے قریب پہنچ گئے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ جیسے ہی ٹرمپ نے گو ہٹ دیا، یہ لڑاکا طیارے ایران پر بمباری شروع کر دیں گے۔ امریکی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ٹرمپ کے اقدام کی شدید مخالفت کر رہی ہے اور انہیں باز رہنے کا مشورہ دے رہی ہے۔ ایران نے بھی ٹرمپ کو خبردار کیا ہے کہ اگر اس کی سالمیت پر حملہ ہوا تو وہ امریکی دکھتی رگ پر وار کرے گا، یعنی ایران نے انڈائریکٹ اسرائیل پر حملے کا اعلان کر دیا ہے۔ ایرانی قیادت نے امریکہ پر واضح کر دیا ہے اگر ہم پر حملہ ہوا تو نہ صرف امریکہ بلکہ دنیا کا نقشہ تبدیل ہو جائے گا۔